अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, हफ्ते का आगाज़ हो चुका है और इस हफ्ते भी लग इस तरह रहा है कि ये हफ्ता भी काफ़ी इवेंटफुल रहेगा। सबसे पहले तो देखा जाए कि अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस के ऊपर एक कहा जा सकता है कंट्रोवर्सी सामने आ रही है, देखने में आ रही है कि पहले जो समरी भिजवाई गई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब की तरफ से टू द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, वो वापस आ गई है विद सर्टन ऑब्जेक्शंस, और उन्होंने इनफैक्ट नई रिकमेंडेशंस की हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि जी जो सीनियर मोस्ट जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उनको एलिवेट किया जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। अभी तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस समरी के जवाब में दोबारा जवाब नहीं किया। उसके बाद देखा जाए तो एनआरओ के तफसीली फैसले की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से बात होती है। लॉयर्स का जो कोऑर्डिनेशन काउंसिल है उनको बहुत से रिजर्वेशंस हैं। उन्होंने तो 28 जनवरी को एक मुल्कगीर हड़ताल का भी ऐलान कर दिया कि हालांकि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब तो यही फरमा रहे हैं कि इन लेटर एंड स्पिरिट इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अब देखने वाली बात तो यहाँ पर यह है कि उनकी इस स्टेटमेंट को फेस वैल्यू पे लेना चाहिए। उसके बाद मौलवी इकबाल हैदर साहब ने चैलेंज कर दी है इंतखाबी हैसियत आसिफ अली जरदारी साहब की, जिसकी की प्रेडिक्शन हमने तकरीबन सेठी साहब ने 2 प्रोग्राम्स पहले कर दी थी कि ऐसा कुछ होने वाला है। तो आज हम डिस्कस करते हैं, बहुत से इशूज़ हैं सेठी साहब, बहुत से इश्यूज हैं, मतलब एनआरओ भी घिस गया, सब कुछ घिस गया। बस ये पहले बताइए जजेस की अपॉइंटमेंट के ऊपर क्या फटा क्या है? नहीं, आप कहते हैं बहुत से इश्यूज हैं, फिर आपने एनआरओ की बात शुरू कर ली। अब थक नहीं गए हम? ये एनआरओ, जजेस, प्रेसिडेंसी के दरमियान ये छोटी छोटी चीज़ों पे झगड़े, कानून की छोटी छोटी आर्टिकल्स के ऊपर रुको 10 इंटरप्रिटेशन करनी, मेरा ख्याल है आवाम थक गई है यार, कुछ और बात करो है। नहीं, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस के हवाले से बता दें हो क्या असल इनसाइड स्टोरी क्या है अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस वाली? ये जो कि ख्वाजा साहब चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट को ऊपर जाना है, ये सारा क्या है? एग्जैक्टली। तो आप चाह रहे हैं कि मैं कुछ प्रेडिक्शन कर दूं? नहीं, प्रेडिक्शन करें, असल अंदर की बात बताएं। नहीं, अंदर की बात नहीं है, कुछ बात तो सामने आ गई है ना कि प्रेसिडेंट साहब ने वो समरी अपने ख्यालात का इजहार किया है कि जी ऐसे होना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए, कह के और चीफ जस्टिस साहब को भेज दी। यही हुआ है ना। अब लोग ये स्पेकुलेट कर रहे हैं कि जी अब चीफ जस्टिस साहब क्या करेंगे, क्या प्रेसिडेंट की बात मान जाएंगे और चुप कर जाएंगे, और उसके बाद ख्वाजा साहब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे और साकिब निसार साहब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन जाएंगे। यही प्रेसिडेंट साहब ने लिखा है ना। अब इस पर बहुत सी व्यूज़ चल रही हैं, मगर अब फैक्चुअल पोजीशन ये है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट ने रिस्पॉन्स देना है। तो रिस्पॉन्स 2 किस्म का हो सकता है। लॉजिकली स्पीकिंग, मुझे नहीं पता अंदर की बात, लॉजिकली स्पीकिंग एक ये कि सुप्रीम कोर्ट का ठीक है और जो प्रेसिडेंट साहब कह रहे हैं वैसे हो जाए। दूसरा ये है कि सुप्रीम कोर्ट के नहीं, आपने हमें जो नुकात लिख के दिए हैं वो मंजूर नहीं, ये ठीक नहीं है, आपकी रीजनिंग ठीक नहीं, आपकी रीजनिंग ठीक नहीं है, हम आपको ये वापस भेज रहे हैं, आपकी रीजनिंग रिजेक्ट कर दी हमने। अगर वो रिजेक्ट कर देते तो फिर प्रेसिडेंट साहब के पास क्या ऑप्शन था? एक ये सवाल खड़ा होता है। दूसरा सवाल ये इससे पहले वाला, क्या वो करेंगे या नहीं करेंगे? तो ये 2 रह गई ना बात। तो चलिए अब आ जाइए आप पहली बात पे कि क्या वो करेंगे या नहीं करेंगे, इस चीज को छोड़ देंगे या आगे अब कुछ और कार्रवाई होने वाली है। तो मेरा ख्याल है 70% चांसेस ये हैं कि शायद चीफ, मुझे तो पता नहीं है मगर मैं आपको बता रहा हूँ लॉजिकली स्पीकिंग जिस तरीके से ये चीज चल रही है कि सबको पता था कि जब चीफ जस्टिस साहब ने ये रिकमेंडेशन जब भेजी, सबको पता था, आपको पता था, मुझे पता था कि प्रेसिडेंट साहब जिस मूड में है वो अपनी बात करेंगे, अब पूरी बात नहीं मानेंगे। रमदे साहब की भी वाले पे नहीं मानी। चीफ जस्टिस साहब को जाहिर है उन्होंने सोचा होगा कि अगर ये रिजेक्ट हो जाती है तो फिर क्या करेंगे। तो अगर यही ख्याल था कि रिजेक्ट हो जाएगी तो हम चुप करके बैठ जाएंगे तो वो भेजते ही ना। वो प्रेसिडेंट साहब के तो इरादे नजर आ रहे थे, इसका मतलब है कि आगे कार्रवाई की तैयारी की हुई, लॉजिकली स्पीकिंग। और कोई इसमें वो क्या है, मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस साहब 2-3 जज का बेंच बना देंगे कि इस इशू को अब एग्जामिन कर लिया जाए कि प्रेसिडेंट ने जो चीज़ भेजी है ये सही है या गलत है, और उस बेंच का जो क्या फैसला आता है। अब उस बेंच का फैसला मेरा ख्याल है वो जाहिर है क्या आएगा, वो यही आएगा कि नहीं आप नहीं कर सकते, आपने जो किया वो मुनासिब नहीं है। हमारा ये ख्याल है कि हमारी रेट जो है वो इस्टेब्लिश होनी चाहिए। हम ये कह रहे हैं, हमारी ये इंटरप्रिटेशन है जजेस केस की, और ये चीज़ अब आप ना। बहरान कहाँ स्टार्ट होता है? तो बहरान यहाँ स्टार्ट हो जाएगा कि चीफ जस्टिस साहब अगर 3 मेंबर बेंच बना देते हैं और वापस प्रेसिडेंट साहब को भेज देते हैं कि नहीं, हमारे रिक्वेस्ट ऑर्डर्स कंसल्टेशन हो गई, वी हैव रिजेक्टेड योर एडवाइस एंड आप कर दें, तो फिर बहरान शुरू हो जाएगा। ये टसल होगी, शुरू होगी ना टसल। अब प्रेसिडेंट साहब के पास नाउ बॉल गेम, जैसे कहते हैं कैमरा को ले जाइए प्रेसिडेंसी में। अब प्रेसिडेंट साहब क्या करेंगे? प्रेसिडेंट साहब क्या कर सकते हैं? हमें ये तो पता चल गया है कि इस वक्त
اگر پارلیمنٹ کوئی قانون پاس کرتی ہے تو سپریم کورٹ کہتا ہے یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے تو پارلیمنٹ کچھ نہیں کر سکتی. غالباً اگر سپریم کورٹ کوئی چیز کہتا ہے تو پارلیمنٹ کچھ نہیں کر سکتی. زیادہ زیادہ پارلیمنٹ یہی کر سکتی ہے ایک نیا قانون بنا لے, سپریم کورٹ اس قانون کی بھی چھٹی کرا. تو اس وقت صورتحال یہ ہے, گراؤنڈ سچویشن میں بات کر رہا ہوں, کہ سپریم کورٹ جو کہتا ہے وہ آخری لفظ, پارلیمنٹ آخری لفظ نہیں ہے. میرا خیال ہے ہمارے سسٹم میں یہ سوچا گیا تھا کہ پارلیمنٹ کا لفظ اور فیصلہ آخری ہوگا, مگر آج کل کے حالات میں سپریم کورٹ کا فیصلے آخری فیصلے جا رہے ہیں. تو اس سلسلے میں پریزیڈنٹ صاحب کے پاس آپشن کیا ہوگی؟ چپ کر جائیں گے, وہ کہیں گے ٹھیک ہے. تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ لاجکلی یہ کہاں تک جائے گی, پریزیڈنٹ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہوگی. وہ اگر اس نے یہ کہہ دیا کہ نہیں میری بات ماننی پڑے گی, اور سپریم کورٹ نے کہہ دیا نہیں وی آر دا لاسٹ ریزورٹ, تو ختم ہوگی نا بات. تو اس لیے آپ میری پریڈکشن یہ ہے کہ اس کے اوپر شکست پریزیڈنٹ صاحب کی ہوگی, اور سپریم کورٹ اپنا جو کام کروانا چاہ رہا ہے وہ کروا لے گا. یعنی کہ زرداری صاحب اپنی جو ریٹ ہے وہ کسی طرح سے اسٹیبلش نہیں کر سکیں گے. یہاں اگر سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ ہم نے وہی کرنا ہے جو ہم کرنا چاہتے ہیں, تو پریزیڈنٹ کچھ نہیں کر سکتا, سپریم کورٹ کر لے گا. سیٹھی صاحب یہ بتائیے, مولوی اقبال حیدر صاحب نے انتخابی حیثیت چیلنج کر دی آصف علی زرداری صاحب کی, اور ان کا جو انہوں نے اس کے اندر جو اپنا موقف اختیار کیا ہے پریئر میں, وہ یہی ہے کہ جی کیونکہ این آر او اس وقت فیلڈ میں تھا, آصف علی زرداری صاحب کے جو نامینیشن پیپرز ہیں ان کی ساری سچویشن ہے, اس کی اسکروٹنی اس طرح نہیں ہو سکی جس طرح ہونی چاہیے تھی, اس کو ری اسکروٹنائز کیا جائے. اور انہوں نے کہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب از اے کنوکٹ, احتساب عدالتوں میں بھی اور سوئس کورٹس میں بھی. اچھا, اب بات یہ ہے از ہی اے کنوکٹ. مولوی صاحب, میں بتاتا ہوں آپ کو, مولوی صاحب جو ہیں, مولوی اقبال حیدر صاحب, یہ بڑے چلتے پھرتے پرانے کارکن ہیں. یہ ایک 1 ممبر پارٹی انہوں نے بنائی ہوئی ہے عوامی تحریک کے نام پہ, اور اس کے خود ہی چیئرمین بھی ہیں اور سب کچھ ہی ہے. اور یہ اس قسم کے موقع جب بھی کوئی کرائسس آتی ہے نا, گورنمنٹ اور یہ کانسٹیٹیوشنل کرائسس جس میں اپوزیشن یا گورنمنٹ یا کوئی نہ کوئی انوالو ہوتا ہے, تو یہ کہیں نہ کہیں سے لپک کے کیمرہ کے سامنے آ جاتے ہیں یا میڈیا میں آ جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی کیس کر دیتے ہیں. اس قسم کا ایک اور شخص بھی ہے, وہ بھی میرے دوست ہیں, یہ بھی دوست ہے, وہ شاید اور ہی ہیں, وہ بھی ہر دوسرے تیسرے دن کسی قسم کی کوئی نہ کوئی چیز پٹیشن کر رہے ہوتے ہیں. تو مجھے توقع تھی کہ ان دونوں میں سے ایک کی پٹیشن آئے گی اس کیس میں, اور وہ آ گئی. میں نے نام نہیں لیا تھا اس وقت, میں نے کہا یار شاید اس دفعہ یہ باز آ جائے, نہ کرے, مگر یہ ان کے آگے پیچھے کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے, یہ ان کو کوئی نہ کوئی چلاتا رہتا ہے ان کو. تو وہ نظر آ گیا. اب ان کی پٹیشن آ گئی, انہوں نے الیکشن کمیشن کے آگے کر دی, اور اب میرا خیال ہے آج دنیا میں ایک پروگرام ہوا ہے جس پہ ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کیا ہے یہ, تو انہوں نے آگے سے یہ کہا جی ہم نے تو صرف یہ کہا کہ ایک دفعہ پھر دیکھ لیا جائے, ہم نے کب کہا کہ نہیں رگڑا دیں. تو بات یہ ہے کہ یہ بہت اہم سوال ہے, اور یہ توقع تھی کہ یہ پٹیشن آئے گی, اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. اس میں سوال کھڑا ہوگا 2 چیز کا, جو کہ انہوں نے حوالہ دیا ہے آرٹیکل 62 اور 63, اچھا شخص ہو یا نہیں ہو, آپ امین ہیں یا نہیں ہیں. دوسرا یہ انہوں نے کہا کہ آپ BMW ایک کیس تھا, ایک گاڑی امپورٹ ہوئی تھی, اس کیس کے اوپر ان کی آصف زرداری صاحب کی کنوکشن ہو گئی تھی جبکہ یہ ملک سے باہر تھے 2005-6 میں, اور وہ کنوکشن ابھی تھی, اور جب این آر او آیا اور اس کے بیسس کے اوپر انہوں نے ریلیف لی تھی. اب کیونکہ این آر او ختم ہو گیا تو وہ کنوکشن سٹینڈ کرتی ہے, اگر کنوکشن سٹینڈ کرتی ہے تو پھر یہ پریزیڈنٹ نہیں رہ سکتا, ایلیجیبل نہیں. تو یہ انہوں نے بیسکلی یہ پلیڈ کیا ہے. اب میرا خیال ہے بریک ہونے کا وقت آ رہا ہے, اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں یہ BMW کیس کیا تھا, اور یہ سارا کچھ جو ہونے جا رہا ہے اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوگا. سیٹھی صاحب بریک کے بعد ہم آتے ہیں. ناظرین آپ اس پروگرام میں ہمیں لائیو کالز کر سکیں گے, تقریباً ایک چنک ہمارا اور ہوگا, اس کے بعد ہم ہمیں لائیو کالز کر سکتے ہیں, سوال آپ کر سکتے ہیں, اپنے سوال نوٹ ڈاؤن کر لیجئے. ایک بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی.